मुनाफिकों को हिदायत नहीं की। युखादिऊन अल्लाह वो अल्लाह को धोखा देते हैं। युखादिऊना क्या है हमारा इसम फेल या हर्फ? इसम है ना, सॉरी फेल है ना, कौन सा फेल था? मुदारे हाँ जी, वेरी गुड। और जमाए मुदारे का, ठीक है, इसका इशारा थोड़ा इस तरह करके होगा, ठीक है। और अल्लाह को धोखा देते हैं वल्लज़ीना आमनू, और उन लोगों को जो ईमान लाए, ठीक है। वमा यख़दाऊना इल्ला अनफुसहुम, और वो नहीं धोखा दे रहे हैं, यानी वो सिर्फ अपने आप को धोखा दे रहे हैं, ठीक है, और वो शऊर नहीं रखते। अब इसको आगे थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पे वही बात आ गई कि उनको अल्लाह ताला ने उनकी दिलों की बीमारी में बढ़ा दिया है, ठीक है। और ये इसको याद रखें। अब फ़ज़ादहुमुल्लाहु के कितने टुकड़े हो गए? ज़्यादा हाँ 4 टुकड़े हो गए, ठीक है। हाँ, और उनके लिए क्या चीज़ है आखिरत में? दर्दनाक अज़ाब। यहाँ पे आपने अलीम का वर्ड याद रख लेना है, ठीक है, अज़ाबुन अलीम है। और फिर उसके बाद ये हमारा आ गया कानू यकज़िबून। ये क्या है? ग्रामर में पढ़ा था हमने, काना के साथ अगर मुदारे आ रहे हो तो उसको क्या कहते हैं? वो माजी बन जाता है, इस्तमरारी, माजी बन जाता है, माजी इस्तमरारी। वेरी गुड, वेरी गुड, यानी पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक हो गया। अब आगे आ जाते हैं नेक्स्ट इशारे पे, फसादी और बेवकूफ। और जब कहा जाता है उनसे ला तुफसिदू, फसाद ना फैलाओ फिल जमीन में, तो क्या कहते हैं? हम तो बस इस्लाह करने वाले हैं, ठीक है। इन्नमा के कोई टुकड़े बनते हैं? नहीं, इन्नमा एक इन्नमा का कोई टुकड़ा, इन्नमा एक वर्ड है, बस हाँ इन्नमा जी, एक वर्ड है। हम तो बस नाहनु, नाहनु वही वाला नाहनु आ गया। मुस्लिहून क्या है यहाँ पे? मुस्लिहून क्या है? इसम जमा, इसम जमा है, और इसम जमा, और ये इसम मफूल है ना? जी, ठीक है। अला इन्नहुम हुमुल मुफसिदून, जान लो बेशक वो ही हैं फसाद मचाने वाले, ठीक है। ये उनकी क्या क्या चीजें हैं, फसादी हैं वो लोग, ठीक है। और लेकिन वलाकिन ला यशउरून, वो नहीं समझ रखते। और इसके एक हमें इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या पता चला था, जहाँ पे कुरान और सुन्नत को फॉलो ना करें वहाँ क्या होता है? फसाद होता है उस माशरे में, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा आगे से देख लेते हैं। जी, और जब उनसे कहा जाता है ईमान लाओ, कमा का कोई टुकड़ा नहीं करेंगे। आमन नासु, और लोग ईमान लाए, यानी वो क्या कहते हैं कि हम क्या बेवकूफ हैं जो उन जैसा ईमान लाए। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? सहाबा रजी अल्लाह की बात हो रही है, ठीक है। हाँ बिल्कुल ठीक हो गया। फिर उसके बाद इसमें और कोई सुफहा, ये क्या है? सुफहा क्या है? इसम है, फेल है, क्या है? इसम इसम है। और इसकी हाँ ठीक है, इसम ठीक जमा, है, जमा है, श्योर? जी सुफहा नहीं, अभी इसको आगे देखते हैं, ठीक है। इन्ना हम, इसके 2 टुकड़े हो गए। हम सुफहाउ, और वही लोग बेवकूफ है लेकिन वो नहीं जानते, ठीक है। यहाँ से आ जाते हैं आगे, ये भी पढ़ लेते हैं, फिर इसके बाद इसके अफाल भी देख लेते हैं, ठीक है। अब ये 2 रुखे वाला आ गया। 2 रुखे कैसे हैं वो? और वो जब मिलते हैं अल्लाज़ीना आमनू, उन लोगों से जो ईमान लाए, क़ालू, क़ालू का इशारा क्या होगा यहाँ पे? इस तरह, ठीक है। आमन्ना, हम ईमान ला चुके। व इज़ा खलऊ, खलऊ क्या यहाँ पे आ रहा है? जी, इसम फेल या हर्फ? फेल, फेल है। फेल है, ठीक है। खला यखलू वाला, ठीक है। और जब वो तन्हा होते हैं तो क्या कहते हैं अपने शैतानों के साथ? तो फिर क्या कहते हैं कि हम तो बस मजाक कर रहे थे, ठीक है। अच्छा, माकुम क्या है यहाँ पे? कितने टुकड़े हैं इसके? 2 माकुम, और मा क्या है? तीन माकुम के 2 टुकड़े हैं सिस्टर। अच्छा, नहीं मैं खाली माकुम की बात कर रही हूँ। अब मुझे ये बताएं मा क्या है? इसम है या फेल है या हर्फ है? नहीं, मा और इंदा, इसके बारे में हमने पढ़ा था, ये अस्मा है। माँ और इंदा इसम है। बिल्कुल ठीक हो गया, तो ये आप लोगों ने याद रखनी है बात, ठीक है। आगे हैं पे तो कुम जो है वो इस नहीं आएगा, कुम। हाँ जी ऐसा बिल्कुल ठीक हो गया, हाँ जी बिल्कुल। ये तो हम QC1 में पढ़ा था ना, माँ का टेबल बिल्कुल सारा। पढ़ा था कि चलो, माँ और इंदा जो है वो इसम है लेकिन हर्फ की तरह इस्तेमाल होती है।
جی چلیں آگے پڑھ لیتے ہیں اب باقی کا تو کیا اللہ مذاق کرتا ہے اللہ یستہزئ بہم ان کے ساتھ ویمدہم اور ڈھیل دیتا ہے ان کو فی طغیانہم ان کی سرکشی میں وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں ٹھیک ہے اس کا آگے اچھا اور اس کا ایک تھوڑا سا جو ہم نے پڑھا تھا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بڑے چلاک سے ہیں اور جو مرضی کرے لیکن اللہ تعالیٰ ان کو ٹیسٹ کرا اور ان کو ڈھیل دے رہا ہے انہوں نے ٹائم ملا ہوا ہے اچھا یہاں پہ ایک اور چیز ہے پلیز جو کلاس میں پارٹیسپیٹ نہیں کرا وہ میوٹ کر لے چلیں اچھا یہ وہی لوگ ہیں اولئک الذین اشتروا الضلالۃ اور جنہوں نے خرید لی گمراہی کو ہدایت کے بدلے ٹھیک ہے تو یہاں پہ بالہدا یعنی ہدایت کے بدلے انہوں نے کیا خرید لیا گمراہی کو یعنی دنیا کو انہوں نے ترجیح دیا نا فما ربحت پس فائدہ نہ دیا بس نہ فائدہ دیا ان کی تجارت نے اب یہ جو پوری تجارت انہوں نے کی ہے دلالت خرید لی ہے ہدایت کے بدلے تو ان کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا وما كانوا مهتدين اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے ٹھیک ہے یعنی کہ وہ یقیناً خسارہ اٹھائیں گے اچھا یہاں پہ اس کو دیکھ لیتے ہیں قلب قلوب بصر ابصار یہ ساری نفس کی انفس ہے اور ایک اور جمع بھی ہوتی ہے کیا جمع ہے نفس کی ایک اور یہاں پہ لکھی بھی نہیں ہے جی سسٹر محجبین آپ بتائیں نفوس ٹھیک ہوتا ہے الحمدللہ ٹھیک ہے مرد امراد یہ سارے آپ دیکھ لیں پھر اس کے بعد یہاں سے خاتمہ کا ٹیبل کوئی پڑھ لے مسز نصر اللہ آپ پڑھ لیجئے خاتمہ کا ٹیبل 6 چابیاں خاتمہ اچھا سسٹر محجبین آپ پڑھ لیں خاتمہ ختمہ یختم اختم خاتم مختوم اور ختم ختم ٹھیک ہے اس نے ختم کیا پھر قدعہ کا ہم نے پڑھا تھا قدعہ کا کون پڑھے گا مسز نصر اللہ آپ پڑھ لیں قدعہ ایکچولی مجھے نظر نہیں آ رہا یہاں سے اچھا کوئی بات نہیں سسٹر قدع زنیرہ آپ یخدع ایک اخدع منٹ میں ابھی خادع پڑھتی ہوں مخدوع قدع آپ لوگ پلیز اپنی باری کا ویٹ کریں ٹھیک ہے سسٹر زنیرہ آپ پڑھ لیجئے یہ قدعہ خدع يخدع اخدع خادع مخدوع خداع ٹھیک ہے اس نے دھوکہ دیا شاعرہ کا ٹیبل کون پڑھے گا سسٹر نگہت آپ پڑھ لیجئے جی شاعر یشعر اشعر شاعر مشعور شعور ٹھیک ہے جزاک اللہ خیرہ السلام ٹھیک ہے علیکم اسی طرح وعلیکم السلام آمیہا کا ٹیبل بھی کوئی پڑھ لے سسٹر زنیرہ آپ پڑھ لیں آمیہا عميها يعمه يعمه عامي عمه آمیہن ٹھیک ہے مؤنه ڈیش امہن ٹھیک ہو گیا عامه ڈیش بھی بولنا ہے داش عمه ٹھیک ہو گیا چلے قلا یخلو کا سسٹر رضوانہ آپ پڑھ لیں قلا یخلو اخلو خارن ڈیش قلوب ٹھیک ہو گیا جزاک اللہ چلیں اب آگے آ جاتے ہیں تاکہ باقی کا پیج بھی پڑھ لیں ہم اچھا آگ کی مثال ہے اب یہاں پہ اس کو دیکھ لیتے ہیں جلدی سے اب آپ لوگوں نے یہاں سے اس طرح یاد کر سکتے ہیں ماسالو ہم اس کو آپ انڈر لائن کر لیں آپ کو یاد رہے گا کہ مثال کی بات ہو رہی ہے ٹھیک ہے اس توقد نارن جلائی آگ تو اس سے آپ کو یہ اشارہ ذہن میں فوراً آ جائے گا کہ آگ کی مثال تھا ٹھیک ہے ان کی مثال اس شخص کی طرح ہے کس کی مثال کی بات ہو رہی ہے منافقوں کی ٹھیک ہے جس نے جلائی آگ پھر جب اس نے روشن کر دیا ٹھیک ہے فلما کے کتنے ٹکڑے ہیں جی فلما کے کتنے ٹکڑے ہیں فا ٹھیک ہے 2 ٹکڑے ہیں اضاءت اس نے روشن کر دیا ما حولہ حولہ کے کتنے ٹکڑے ہیں 2 حولہ اور حولہ کا ایک حولہ کا ایک ہے نا سسٹر حولہ اور ہو حولہ بھی اور تو لگا حول ہوا اور نا مارد ہے ذهب اللہ بنورہم تو چھین لیا اللہ نے ان کی روشنی اور چھوڑ دیا وترکہم اور چھوڑ دیا انہیں ظلمات لا یبصرون ٹھیک ہے اندھیروں میں اور وہ نہیں دیکھتے تو یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے منافقین کے اسلام کی روشنی کو دیکھا لیکن انہیں قبول نہیں کیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی بصیرت کو چھین لیا تو اب جو ہے وہ کیا ہے
सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, ठीक है, बहरे हैं, गूंगे हैं और अंधे हैं और वो नहीं लौटने वाले, ठीक है, और ये पक्के मुनाफिक हैं, इनके लिए कोई उम्मीद नहीं है। फिर उसके बाद आ जाता है बारिश की मिसाल। अब यहाँ से आप याद रख सकते हैं, कसय्यिबिन से आप याद रख सकते हैं बारिश, ठीक है। औ का मतलब भी देख लीजिएगा, औ या जैसे बारिश मिनस समाई आसमान से, फीही जिसमें जुलुमातुम व रअदुम व बर्क, जिसमें अंधेरे हों और गरज और चमक हो। अब यहाँ रादुन व बरकुन जो है ये आपके इसम है, ठीक है। यजअलूना, ठीक है, वो डालते हैं, असाबिउहुम क्या है, इसके कितने टुकड़े बन रहे हैं? 2 टुकड़े बन जी, रहे दो हैं टुकड़े इसके। बन, 2 टुकड़े, असाबी और हम, फी आजानिहिम, ठीक है, अपने कानों में, मिनस सवाई की कड़क की वजह से, हज़र अल मौत, किसके डर से? मौत के डर से, वल्लाहु और अल्लाह मुहीतुम घेरे हुए है बिल काफिरीन, काफिरीन को, ठीक है, बिल काफिरीन के भी 2 टुकड़े, और ये क्या है? जमा है, ठीक है। आगे आ जाते हैं। फिर उसके बाद क्या बात हो रही है कि करीब है कि बिजली जो है उनको उचक ले, ठीक है। ये कादुल बरकू यख्तफु अबसारहुम, ठीक है। इसमें से आप लोग टुकड़े जो हैं उनका आपने जरा ध्यान से देखना है। कुल्लमा, जब भी अदा चमकती है लहुम उन पर, तो क्या करते हैं? वो चल पड़ते हैं। मशौफी ही, ये मशौ जो है ये किससे निकला हुआ है? कौन सा फेल है? जी, मशा यमशी, ठीक है, इसको भी आप देख लीजिएगा। वाइजा, अभी आगे भी देख लेते हैं इंशाल्लाह। और जब अंधेरा छा जाता है मैम तो फिल वो माजी है। जी बिल्कुल, फेल माजी और जमा भी है, ठीक है। अभी इसको देखते हैं हम। और अगर अल्लाह चाहता तो जरूर छीन लेता उनकी समात को और उनकी बसारत को, ठीक है। वाह अबसारी, हम इसके कितने टुकड़े बन रहे हैं? वाह अबसारी और हिम, ठीक है। और बी समी हिम के भी इसी तरह, बी समी और हिम, ठीक हो गया। इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह क्या है? हर चीज पर कादिर है, बिल्कुल। अच्छा, यहाँ से जल्दी से देख लेते हैं, हाजिरा का देख लेते हैं। हाजिरा, आप लोग ये सारे अस्मा जो हैं इनको आपने अच्छी तरह से याद कर लेना है, ठीक है। अच्छा, हाजिरा, यहज़रु, इहज़र, हाजिर, महजूर और हज़र, ये हमने ये पढ़ा है ना, वो डरा, ठीक है। इसी तरह अब किसका हैंड रेज है वो देख लेते हैं। जी सिस्टर नादिया, आप पढ़ लें। फातिफा का आप पढ़ लें। कातिफा यख्तिफु इख्तफ यख्तफु, कातिफ फातिफा यख्तफु यख्तफु, कातिफा यख्तफु इख्तफ कातिफ मख्तूफुन खत्फ। ठीक है। और ये फातिफ, ठीक है। अच्छा, अब आगे देख लेते हैं। माता यमूतु, ये कौन से ब्रदर बोल रहे हैं? आप ही पढ़ लें माता यमूतु का टेबल। जी, माता माता यमूतु मुत मैतुन डैश मौतुन, ठीक है, वो मराया बहुत हुआ। इसी तरह उसने उचक लिया। जी, उसके बाद हम देखते हैं मशा यमशी इमशी माशिन डैश मशिन। फिर कामा का टेबल भी देख लेते हैं। कामा यकूमु कुम काइम डैश क़ियाम, खड़ा हुआ, ठीक है। अब ये कुरान की मैम एक बात पूछनी है कि ये जो शाह है वो लोग शाह अल्लाह, ये शाह का क्या है रूट वर्ड? शीन या और हमजा, ठीक है। शाह आया, ये भी आप ये मशा से अलग है ना? ये अलग है, ये चाहने से है। इंशाल्लाह में जैसे बोलते हैं ना, ये वो वाला है। अभी आपका ग्रामर पार्ट होगा ना तो इंशाल्लाह उस पर आपका क्लियर भी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब ये आपको पता है, या अय्युहा, इसके कोई टुकड़े नहीं है, ये पुकारने के लिए इस्तेमाल होता है। आप लोगों से गुजारिश है कि माइक्स प्लीज म्यूट कर लीजिए, बहुत डिस्ट्रैक्शन हो रही है, ठीक है। जज़ाकल्लाह। अच्छा, या अय्युहन्नासु, लोगों, अअबुदु, इबादत करो, रब्बुकुम के भी 2 टुकड़े हो गए, ठीक है, अपने रब की, जिसने खलक़कुम, इसके 2 टुकड़े हो गए, खलक़ और कुम, वल्लज़ीना, जिसने पैदा किया तुम्हें और उन लोगों की जो तुमसे पहले थे, ठीक है, लअल्लकुम, ताकि तुम क्या हो जाओ? तत्तकून, तुम परहेजगार बन जाओ, ठीक है। अब ये कुरान की दावत है, ठीक है। कुरान सबको दावत दे रहा है कि किस तरह से मुत्तकी बन जाओ, इबादत करो, ठीक है। आगे देख लेते हैं।
الذی جعل لکم، پھر اللہ تعالیٰ اس کے اندر اپنی جو اللہ تعالیٰ کی ہمارے پہ نعمتیں ہیں وہ ہمیں جو بڑی بڑی نعمتیں ہیں وہ گنوا رہے ہیں. ٹھیک ہے. جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو کیا بنایا؟ فراشن، فرش بنایا. فراشن جو ہے وہ ہمارا اسم ہے. والسماء بنا، اور آسمان کو کیا بنایا؟ چھت. وانزل، پھر کیا کیا؟ آسمان سے بارش کو برسایا، یعنی کہ ماءن، پانی. فاخرج به، اور اس کی وجہ سے کیا ہوا؟ پھر نکالا اس کے ذریعے. فاخرج کے دو ٹکڑے ہیں، اس کے ذریعے کیا نکالا؟ من الثمراتی، پھلوں سے. رزقن، کیا نکالا؟ رزق تمہارے لیے. ٹھیک ہے. فلا، پس نہ ٹھہراؤ. فلا تجعلوا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی چیزیں تمہیں دی ہیں تو پھر تم جو ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ. ٹھیک ہے. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جبکہ تم جانتے ہو. ہو گیا. یہاں سے جلدی سے دیکھ لیتے ہیں روزہ کا دیکھ لیتے ہیں. اور یہ اس کی واحد جمع ہے ثمراتن کی ثمرات، اور ند انداد یہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے، اس کو اچھی طرح سے آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے. روزہ کا ٹیبل دیکھ لیتے ہیں. روزہ کا یرزقو، ارزق، رازق، مرزوق اور رزق. اس نے رزق دیا. یہ باقی آپ لوگ بڑی دفعہ کر چکے ہیں. اب قرآن کا چیلنج دیکھ لیتے ہیں. پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی دعوت دی ہے، پھر اس کے بعد چیلنج کیا ہے. اگر وہ کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اگر تمہیں پھر بھی شک ہے، ٹھیک ہے، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، ٹھیک ہے، اگر تم ہو شک میں، مما، اس سے جو نزلنا، ہم نے اتارا. نزلنا کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2 ٹکڑے ہیں. علی عبدینا، یہاں پہ عبدینا یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے کہ جو ہم نے اپنے بندے پر اتارا. تو یہاں پہ ایک اپنائیت کا بھی وہ آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنے پیار سے انہیں کہا نا تو بھی صورت، تو لے آؤ ایک صورت. ٹھیک ہے. کوئی ایک صورت لے آؤ. کسی اسپیسیفک صورت کی بات کرے، وہ کرے کہ اگر تمہیں اس میں شک ہے تو تم بنا کے لاؤ ایک صورت. بھی صورت، اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے. میں مثلی ہی، اس جیسی. ودعو، اور بلا لو. دعا یدعو سے ہم نے پڑھا تھا. ٹھیک ہے. شہداءکم، اس کے 2 ٹکڑے، اپنے مددگاروں کو. من دون اللہ، یعنی کسی کو بھی بلا لو تم اللہ کے سوا، کسی کو بھی بلا لو. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے کھلا چیلنج کیا ہے کہ اگر تم سچے ہو تو اس جیسی ایک تم کوئی سی ایک صورت بنا کے لاؤ. ٹھیک ہے. اب اس کو دیکھ لیتے ہیں جلدی سے. یہاں پہ صدقہ کا ٹیبل پڑھ لیتے ہیں. کون پڑھے گا؟ جلدی سے بتا دیں. جی سسٹر پڑھیں. صدقہ یستکو استک، یصدقو، نصر یستکو ینصر. یستکو استک، صادق، مصدوق اور صدق. ٹھیک ہو گیا. عطا یاتی کا بھی کوئی پڑھ دے. مسز نصر اللہ آپ پڑھ دیجئے. عطا. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عطا یاتی، اتی، آتن، معتیون، اتیانن. ٹھیک ہے. ایتی ہے یہ سسٹر، ایتی، اتی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کو یہ آپ نے غور سے کرنا ہے. اچھا آگے دیکھ لیتے ہیں. دعا یدو کا سسٹر زاہدہ آپ پڑھ دیجئے. دعا یدعو، ادعو، دائن، مدعو. دعا یدعو، ادعو، دائن، مدعو، دعا. ٹھیک ہے. چلیں تو اس کے ساتھ ہی ہمارا قرآن لیس پارٹ ختم ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ، الحمدللہ، والصلاة والسلام علی رسول اللہ
रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन ग्रामर यानी कमजोर अफ़ाल का तारुफ जो कि हमने कोर्स 2 में आगाज किया, जिनका उनके बारे में उनके आज हम रिवीजन करेंगे, सफा नंबर 1 से लेकर सफा नंबर 3 तक की। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कुरान की हर सत्र में तकरीबन कितने अल्फाज जो हैं वो आए हैं। कुरान के हर सत्र में तकरीबन 9 अल्फाज हैं औसतन, और जिनमें से 3 इस्म, 3 फेल, 2 हर्फ और एक जो है वो इस्म फेल हर्फ में से कोई भी हो सकता है। ये जो अल्फाज जो आपके सामने है ये एवरेज है कि एग्जैक्टली ये नहीं, एवरेज है ये। हरूफ के बारे में हमने पढ़ा था कि हरूफ बदलते नहीं है, जैसे ला, मा वगैरह। अस्मा जो हैं हमने यहाँ पर उनकी जमा सीखी है इन 3 असबाब में, जैसे कल्ब से कुलूब। और जो अफ़आल हैं ये असल में हमारा जो असल चैलेंज है वो अफ़आल है, क्योंकि अफ़आल जो है वो माजी, अम्र वगैरह की मुख्तलिफ शक्लों में आते हैं। सबसे पहले हम फेल देख लेते हैं कि हमारे जो अरबी में आने वाले, कुरान पाक में आने वाले अफ़आल हैं उनकी कितनी किस्में हैं। हमने अभी तक जो है 3 हरफी अफ़आल पढ़े थे। 3 हरफी अफ़आल में भी 2 किस्में हैं। आप में से कोई बताना चाहेगा कौन कौन से? सेहतमंद, कमजोर, सेहतमंद और कमजोर अल्फाज। जी बिल्कुल, सेहतमंद और कमजोर अल्फाज। इनमें से तकरीबन सेहतमंद अफ़आल जो है वो कुरान पाक में 9012 है। इसी तरह कमजोर अफ़आल जो कि हम कोर्स 2 में पढ़ रहे हैं वो भी उनके पैटर्न पे आने वाले अफ़आल भी तकरीबन 9000 है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कमजोर अफ़आल कौन से होते हैं। उसमें देखते हैं सबसे पहले कि कमजोर हर्फ क्या है, कमजोर हरूफ कौन से हैं। कमजोर हरूफ हैं वाओ, या और अलिफ। क्यों? क्योंकि जब हम कोई कमजोर या बीमार आदमी तकलीफ की हालत में होता है तो इसी तरह की आवाजें निकालता है, ऊ आ वगैरह करता है। तो वाओ, या और अलिफ जो है वो कमजोर हरूफ है। और जो अफ़आल जिनमें ये 3 हरूफ में से कोई एक हर्फ आया है वो कमजोर अफ़आल कहलाते हैं। कमजोर अफ़आल के सिलसिले में 2 बातें हैं जो हमने याद रखनी है। किसी को याद है? कौन सी हैंड रेज करके मुझे बताएं। एक दूसरे से जगह बदलते हैं, टीम में काम करते हैं और कभी कभी गायब भी हो जाते हैं। जी, एक और फतह नसरा के बाब पे है ये 4। बिल्कुल, फतह नसरा के बाब पर, ये भी उन्हीं 4 बाब पर आते हैं जो हमने सेहतमंद अफ़आल में पढ़े थे, फतह, नसरा, दरबा और सामिया के। और दूसरी बात वही जो हमारी सिस्टर ने बताया कि एक तो एक दूसरे के साथ जगह भी तब्दील कर लेते हैं, गायब भी होते हैं और एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। अब हमने ये देखा कि कमजोर अफ़आल इन 4 में से किसी एक के बाब पर या किसी एक के स्टाइल पर आएंगे। कौन कौन से बाब हैं हम सब ने पढ़ा हुआ है कोर्स 1 में। फतह, यफ्तहु, नसरा, यंसुरु, दरबा, यद्रिबु, सामिया, यस्माउ। दूसरी बात हमने पढ़ी कि कमजोर हर्फ थक जाते हैं, इसलिए या तो गायब हो जाते हैं या फिर एक दूसरे से बदल जाते हैं, यानी टीम वर्क में काम करते हैं और एक दूसरे का सहारा बनते हैं। और ये सब सिर्फ तब्दीलियां सिर्फ इसलिए कि आप उन्हें आसानी से बोल सकें। हमें इनसे सबक लेना चाहिए। क्या सबक लेना चाहिए हमें इनसे? इन अफ़आल से हमें क्या सबक लेना चाहिए? कि हम भी मिलकर काम करते हैं, भी एक दूसरे का सहारा बने। बिल्कुल, एक दूसरे का सहारा बने और एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें। अब कमजोर हर्फ कहाँ कहाँ आ सकता है? कमजोर हर्फ फेल के शुरू में भी आ सकता है, दरमियान में भी आ सकता है और आखिर में भी आ सकता है। जैसे कि आपके सामने एग्जांपल है वहाबा और वादा। इनमें वाओ जो एक कमजोर हर्फ है वो फेल के शुरू में आया हुआ है। काला और ज्यादा में अलिफ जो है वो दरमियान में आया हुआ है, और दा और हदा में जो कमजोर अफ़आल है अलिफ और या वो आखिर में आ रहा है। इन अफ़आल को हम तफसील से सबक कोर्स में सीखेंगे, और जैसे फाला के ही जैसे सब टेबल जो है वो बनेंगे, सिर्फ उनमें कुछ छोटी छोटी तब्दीलियां आएंगी। और इस तरह के अफ़आल कुरान में 9000 बार आते हैं, यानी हर लाइन में एक बार। सबसे पहले हम इन 4 स्टाइल्स को दोहरा लेते हैं ताकि हमारी थोड़ी सी ये भी रिवीजन हो जाए जो हमने नमाज के कोर्स में सीखा था। एक 4 लाइनों की छोटी सी नज़म कह लें, या कुछ 4 लाइनें हैं हम इन अफ़आल को याद रखने के लिए हमने सीखी थी ताकि हम आसानी से याद रख सकें।
अगर कुरान खोलोगे, फताहा, जी सिस्टर निकट परवेज आपने हैंड रेज किया, आप करवा दें। फाताहा अगर कुरान खोलोगे, नासारा तो अल्लाह की मदद आएगी, दाराबा वरना मार पड़ेगी, सामिया तो इसलिए सुन लो। जज़ाकल्लाह सिस्टर। 3 जुमलों की मदद से हम इन कमजोर अफाल को भी याद रख सकते हैं। कौन कौन से ये आपने अगर आप में से किसी को याद है तो आप लोग बता दें, वरना मैं आपको रिवाइज करवा जी सिस्टर जुनैरा आप बता दें। जी मुझे सॉरी समझ नहीं आई मैंने क्या बताना है। ये जो हमने 3 जुमले सीखे थे ना कमजोर अफाल को याद रखने के लिए, अल्लाह ने देने का, चले मैं बता देती हूँ आपको, आप आगे अगली दफा आप जो टेबल्स की प्रैक्टिस करवा दीजिएगा। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा उसने दिया, वादा उसने वादा किया, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला उसने कहा ज्यादा, उसने ज्यादा किया या उसने बढ़ाया, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दाआ उसने दुआ की, हदा उसने हिदायत दी। अब हमारे पास ये एक टेबल हमने बना लिया सेहतमंद अफाल में, हम इस कोर्स में पढ़ेंगे सेहतमंद अफाल के पैटर्न पे आने वाले कमजोर अफाल। फाताहा के पैटर्न पर क्या आएगा, वहाबा, नासरा के पैटर्न पर आएंगे काला और दाआ, दाराबा के पैटर्न पर आएंगे वादा, ज्यादा और हदा, और फिलहाल सामिया के पैटर्न पे फिलहाल आप इसमें नहीं कोई भी पढ़ेंगे। अब हम लेते हैं सबसे पहले वहाबा। वहाबा का मतलब है उसने अता किया, उसने बख्शा, उसने दिया कोई भी बड़ी चीज। इसमें क्या हम देख रहे हैं कि पहला हर्फ जो है वो कमजोर है। शॉर्ट टेबल इसका आप में से कोई करवा दे, फिर उसके बाद एक दफा कंप्लीट टेबल भी कर लेंगे। जी सिस्टर जुनैरा ये शॉर्ट टेबल करवाएं। वहाबा उसने अता किया, यहाबू वो अता करता है, हब अता कर, इसम वाहिब अता करने वाला, मौहूब जिसको अता किया गया, वहब अता करना। जज़ाकल्लाह जी। अब ये कंप्लीट टेबल सिस्टर महजबी आप करवा दें। वहाबा उसने अता किया, वहाबू उन सब ने अता किया, वहबता आपने अता किया, वहबतु मैंने अता किया, वहब तुम आप सब ने अता किया, वहबना हम सब ने अता किया, वहबत उस औरत ने अता किया। यहाबू वो अता करता है, यहाबूना वो सब अता करते हैं, तहाबू आप अता करते हैं, अहाबू मैं अता करता हूँ, तहाबूना आप सब अता करते हैं, नहाबू हम सब अता करते हैं, तहाबू वो औरत अता करती है। हब हबू, ला तहब ला तहबू, वाहिब मौहूब और वहब। जज़ाकल्लाह। वहाबा ही की तरह वाजा का टेबल है जो आप लोगों ने यकीनन उसकी भी प्रैक्टिस पूरी कर ली होगी वर्कबुक में। अगला है, अब हम लेते हैं वादा को। वादा उसने वादा किया, वादा में भी क्या है, पहला हर्फ जो है वो कमजोर है यानी वाव। अब इसकी 6 चाबियां सिस्टर जाहिदा रफीक आप करवा दें। वादा वादू ये 6 चाबियां पहले करवा दें सिस्टर, 6 चाबियां जी। वादा वादा याइदू इद वाइद मऊद वाद। जज़ाकल्लाह। जी पूरा बताऊं? नहीं मैं ये अगला नाम जो है वो एक सेकंड देखने किसका है। जी मैं पढ़ूं? आपसे कोई अगला और करवा लेंगे। सिस्टर शबनम कमल आप करवाएं वादा का कंप्लीट टेबल। वादा उसने वादा किया, वादू उन सब ने वादा किया, वादता आपने वादा किया, वाद तुम मैंने वादा किया, वाद तुम आप सब ने वादा किया, वादना हम सब ने वादा किया, वादत उस औरत ने वादा किया। जायदू वो वादा करता है, जायदूना वो सब वादा करते हैं, ताइदू आप वादा करते हैं, आइदू मैं वादा करता हूँ, ताइदूना आप सब वादा करते हैं, नाइदू हम सब वादा करते हैं, ताइदू वो औरत वादा करती है। इट वादा कर, ईदू वादा करो, ला ताइद मत वादा कर, ला ताइदू मत वादा करो, वाइदुन वादा करने वाला, मौऊदुन जिससे वादा किया जाए, वादुन वादा करना।
जज़ाकल्लाह सिस्टर, माशाल्लाह। चलें जी, अब हम अरबी बोलचाल करते हैं। मिसेस नसरुल्लाह, मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप आंसर कीजिएगा, ठीक है? मिसेस नसरुल्लाह, आप अपना माइक म्यूट कर लें। हल याइदु ज़ैदन, नाम याइदु ज़ैदन, हल याइदुना ज़ैदन, नाम याइदुना ज़ैदन, हल ताइदु ज़ैदन, नाम आइदु ज़ैदन, हल ताइदुना ज़ैदन। नाम नाइदु ज़ैदन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। वादा ही की तरह वाजदा का टेबल है, इसमें तो बिल्कुल ही कोई चेंज नहीं आती, सिर्फ आइन की जगह जीम आ जाता है, तो इसलिए इसकी प्रैक्टिस भी आप लोग यकीनन कर चुके होंगे, और मजीद आप आज का दिन आपके पास है, आप इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब हम अगली जो लफ्ज अगला हर्फ है, सॉरी फेल है, वो लेते हैं काला, जिसके दरमियान में यानी अलिफ जो है वो कमजोर हर्फ है, और काला जो है वो कुरान पाक में आने वाला सबसे ज्यादा दफा है वो फेल है। काला उसने कहा, काला के टेबल की पहले अलिशबा रूज आप इसके शॉर्ट टेबल बता दें, अफाल और मुफ्ताद में। कौला उसने कहा, यकूलू वो कहता है, कुल कह, काइल कहने वाला, मकूल जो कहा गया, कौल कहना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर रिजवाना, आप काला का कंप्लीट टेबल करवा दें। काला उसने कहा, कालू उन सब ने कहा, कुलता आपने कहा, कुल तुम मैंने कहा, कुल तुम आप सब ने कहा, कुलना हम सब ने कहा, कालत उस औरत ने कहा। यकूलू वो कहता है, वो कहेगा, यकूलू ना वो सब कहते हैं, तकूलू आप कहते हैं, अकूलू मैं कहता हूँ, तकूलू ना आप सब कहते हैं, नकूलू हम सब कहते हैं, तकूलू वो औरत कहती है। कुल कह, कूलू कहो, ला तकुल मत कह, ला तकुलू मत कहो, कायल कहने वाला, मकूल जो कहा गया, कौल कहना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब है अरबी बोलचाल। सिस्टर शबनम कमल और सिस्टर निगत जबी। सिस्टर शबनम आप क्वेश्चन करें और सिस्टर निगत आप आंसर करें। हल काला खैरन, नाम काला खैरा, हल कालू खैरन, नाम कालू खैरन, हल कुलता खैरन, नाम कुलतु खैरन, हल कुल तुम खैरन। नाम कुलना खैरा। जज़ाकल्लाह। काला ही की तरह ताबा यानी वो पलटा या उसने तौबा की, उसका पूरा टेबल है। अब हम कुरान पाक में आने वाला दूसरा जो सबसे ज्यादा दफा आया है वो फेल लेंगे, काना वो था। काना में भी काला की तरह जो दरमियान वाला हर्फ है वो कमजोर है। अब ये जो टेबल है ये सिस्टर निगत जबी आप करवाएं। सिस्टर निगत जबी। जी मैं निगत परवेज हूँ, कोई और है निगत जमी? जी जी हैं बिल्कुल, वो उन्होंने, मैंने पहले भी उन्हीं का नाम लिया था, उनका हैंड रेज है लेकिन शायद वो अनम्यूट नहीं कर पा रही। काना जी काना का टेबल सिस्टर करवा दें। आप फिर म्यूट हो गई हैं सिस्टर। चलें सिस्टर रिजवाना आप करवाएं काना का, टाइम असल में शॉर्ट है, सिस्टर निगत से कोई और करवा लेंगे। जी काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतु मैं था, कुंतुम आप सब थे, कुन्ना हम सब थे, कानत वो औरत थी। ठीक है जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब आपके सामने जो आमिला का मुदारे था उसका टेबल भी है, इसको हमने मिला के पढ़ना है, इससे ये क्या बन जाएगा, माजी इस्तमरारी। तो ये कौन करवाएगा? सिस्टर मैं करा दूं? सिस्टर महजबीन जी आप करवाइए कंप्लीट टेबल। काना यामलू, काना यामलू वो करता है, कानू यामलूना वो सब करते हैं, कुंता तामलू आप ये इसको ना थोड़ा सा आप
یہ چلے یہاں پہ کمپلیٹ ٹیبل ہے، یہ کرواتے ہیں آپ ایسے، یہ سامنے آپ کے لکھا ہوا ہے جی. اچھا. کانا یعملو وہ کرتا تھا، کانو یعملونا وہ کرتے تھے، کنتا تعملو آپ کرتے تھے، کنتو عاملو میں کرتا تھا، کنتم تعملون آپ سب کرتے تھے، اور کننا نعملو ہم سب کرتے تھے. جزاک اللہ سسٹر. قرآن پاک میں اس طرح کے بہت سے جملے ہیں، اس لیے اس ٹیبل کو خاص طور پر فوکس کیجیے گا اور یاد رکھنے کی کوشش کیجیے گا. اب ہم اس کی عربی بول چال کرتے ہیں. عربی بول چال میں سسٹر زاہدہ رفیق آپ اور دوسرا نام مسز نصر اللہ. سسٹر زاہدہ آپ کوشچن کریں، مسز نصر اللہ آپ آنسر کریں. حل کانا یعملو نعم کان یعملو. حل کانو یعملون نعم کانوا یعملون. حل کنتا تعملو نعم کنت اعمل. حل کنتم تعملون نعم کنا نعمل. جزاک اللہ سسٹرز. اب یہ شارٹ ٹیبل یعنی افعال اور اسما کی چابیاں ہیں. کانا کے ٹیبل کی سسٹر الشبا عروج آپ یہ والے شارٹ ٹیبل کروائیں. کانا وہ تھا، یکونو وہ ہوتا ہے، کن تو ہوا، کائن ہونے والا، ڈیش اور کون ہونا. جزاک اللہ سسٹر. اور یہاں پر ڈیش کا مطلب کیا ہے کہ اس کا جو مفعول ہے وہ جو ہے ایگزسٹ نہیں کرتا. اب یہ کانا کا کمپلیٹ ٹیبل ہے. سسٹر نگت جبی اگر تو آپ کا مائک انمیوٹ ہوتا ہے تو آپ کروا دیں، ورنہ میں پھر کسی اور سے میں کرواؤں میں؟ ایک منٹ. سسٹر نگت جبی نا بڑی دیر سے ہینڈ ریز ہے، ایک دفعہ ان سے ان کو کروانے دیں. اگر ان کا نہ ہوا تو پھر ابھی جو آپ کون کہہ رہی تھی ابھی جنہوں نے کہا الشبا عروج. چلیں الشبا عروج آپ ہی کروا لیں. آئی تھنک ان سے مائک کا کوئی ایشو آ رہا ہے جی. کانا وہ تھا، کانو وہ سب تھے، کنتا آپ تھے، کنتو میں تھا، کنتم آپ سب تھے، کننا ہم سب تھے، کانت وہ عورت تھی، یکونو وہ ہوتا ہے، یکونونا وہ ہوتے ہیں، تکونو آپ ہوتے ہیں، اکونو میں ہوتی ہوں، تکونونا آپ سب ہوتے ہیں، نکونو ہم سب ہوتے ہیں، تکونو وہ عورت ہوتی ہے، کن ہو، کونو تم سب ہو، لا تکن تو مت ہوا، لا تکونو تم سب مت ہو، کائن ہونے والا، ڈیش کون ہونا. جزاک اللہ سسٹر. کانا ہی کی طرح ذاکا یعنی اس نے چکھا کا پورا ٹیبل ہے. اگلا ٹیبل ہے زیادہ، اس نے زیادہ کیا. اب اس میں بھی کالا اور کانا کی طرح کمزور حرف کہاں پر ہے؟ درمیان میں. ٹھیک ہے. اس کا جو شارٹ ٹیبل ہے وہ سسٹر رضوانہ آپ کروائیں. زیادہ اس نے بڑھایا، یزید وہ بڑھاتا ہے، زد بڑھا، زائد بڑھانے والا، مزید جو بڑھایا گیا، زیادہ بڑھانا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر شبنم کمل آپ یہ کروائیں زیادہ کا کمپلیٹ ٹیبل. زیادہ اس نے بڑھایا، زادو ان سب نے بڑھایا، زدتا آپ نے بڑھایا، زد تو میں نے بڑھایا، زد تم آپ سب نے بڑھایا، زدنا ہم سب نے بڑھایا، زادت اس عورت نے بڑھایا، یزیدو وہ بڑھاتا ہے، یزیدونا وہ سب بڑھاتے ہیں، تزیدو آپ بڑھاتے ہیں، ازیدو میں بڑھاتا ہوں، تزیدونا آپ سب بڑھاتے ہیں، نزیدو ہم سب بڑھاتے ہیں، تزیدو وہ عورت بڑھاتی ہے، زد بڑھا، زیدو بڑھاؤ، لا تزد مت بڑھاؤ، لا تزیدو مت بڑھاؤ، زائدن بڑھانے والا، مزید وہ جو بڑھایا گیا، زیادہ بڑھانا. جزاک اللہ. لا تزد مت بڑھا، تھوڑا سا اس کو ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے جو ہے نا مت بڑھا اور مت بڑھاؤ. اور زیادہ ہی کی طرح قاعدہ اس نے خفیہ تدبیر کی. اس کا پورا ٹیبل ہے اور یہ اس کی بھی 6 چابیاں اور ٹیبل جو آپ ریوائز کر لیجیے گا. ٹائم کیونکہ کم ہے اس وجہ سے ہم یہ والے جو ٹیبل ہے وہ جو سیم پیٹرن پہ ان کو ہم اسکپ کر رہے ہیں. اگلا ہے دعا. دعا اس نے پکارا. اب دعا میں جو کمزور حرف ہے وہ کہاں پر ہے؟ آخر میں، یعنی الف. یہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے، ریڈ اس کو ہائی لائٹ کیا گیا.
دا آ کا جو شارٹ ٹیبل ہے وہ سسٹر محجبی آپ کروائیں. دعا اس نے پکارا، یدعو وہ پکارتا ہے، ادعو پکارا، داعن پکارنے والا، مدعون جس کو پکارا گیا، اور دعا پکارنا. سسٹر زاہدہ رفیق آپ دعا کا پورا ٹیبل کروا دیں. دعا اس نے پکارا، دعو ان سب نے پکارا، دعوتا آپ نے پکارا، دعوتو میں نے پکارا، دعوتم آپ سب نے پکارا، دعونا ہم سب نے پکارا، دعت اس عورت نے پکارا. یادو وہ پکارتا ہے یا پکارے گا، یادونا وہ سب پکارتے ہیں، تدعو آپ پکارتے ہیں، ادعو میں پکارتا ہوں، تدعونا آپ سب پکارتے ہیں، ندعو ہم سب پکارتے ہیں، تدعو وہ عورت پکارتی ہے، ادعو پکار، ادعو پکارو، لا تدعو مت پکار، لا تدعو مت پکارو. دائن پکارنے والا، مدعو جس کو پکارا گیا، دعا پکارنا. آگے ہے عربی بول چال. سسٹر فرحہ میں کوشچن کرتی ہوں، آپ آنسر کیجیے گا. حل دا اللہ، نعم دا اللہ، حل دا اللہ، نعم دعو اللہ، حل دعوت اللہ، نعم دعوت اللہ، حل دعوتم اللہ. نعم دعونا اللہ. جزاک اللہ سسٹر. اور دعا کی طرح ہی تالا یعنی اس نے تلاوت کی کا ٹیبل ہے، اس کی بھی آپ نے پریکٹس کرنی ہے. اب ہم لیتے ہیں ہدا. ہدا میں بھی جو کمزور حرف ہے وہ آخر میں ہے، یعنی یا جو ہے ہدا کا مطلب ہے اس نے ہدایت دی. ہدا کا شارٹ ٹیبل یعنی اسماء اور افعال کی چابیاں کون کروانا چاہے گا آپ میں سے؟ میں کرواؤں میں؟ چلیں جی سسٹر الشبا آپ بھی کروا دیں. ہدا اس نے ہدایت دی، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، اہدی ہدایت دے، ہادن ہدایت دینے والا، مہدی جس کو ہدایت دی گئی، ہدن یا ہدایت ہدایت دینا. جزاک اللہ. نمبر بھی ویسے آپ کا تھا، میں دیکھ رہی تھی شاید کوئی نیا ہینڈ ریز ہوا تو ان سے کروا لیں. چلے ہدا کا کمپلیٹ ٹیبل جو ہے وہ سسٹر رضوانہ آپ کروائیں. ہدا اس نے ہدایت دی، ہدو ان سب نے ہدایت دی، ہدایتا آپ نے ہدایت دی، ہدایتو میں نے ہدایت دی، ہدایتم آپ سب نے ہدایت دی، ہداینا ہم سب نے ہدایت دی، ہادت اس عورت نے ہدایت دی. یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، وہ ہدایت دے گا، یہدونا وہ سب ہدایت دیتے ہیں، تہدی آپ ہدایت دیتے ہیں، اہدی میں ہدایت دیتا ہوں، تہدونا آپ سب ہدایت دیتے ہیں، نہدی ہم سب ہدایت دیتے ہیں، تہدی وہ عورت ہدایت دیتی ہے. اہدی ہدایت دے، اہدو ہدایت دو، لا تہدی مت ہدایت دے، لا تہدو مت ہدایت دو، ہادن ہدایت دینے والا، مہدی جس کو ہدایت دی گی، ہدن ہدایہ ہدایت دینے والا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر شبنم کمل اور مسز نصر اللہ. سسٹر شبنم آپ کوشچن کریں اور مسز نصر اللہ آپ آنسر کریں. هل يهدي أحدا؟ لا يهدي أحدا. هل يهدون أحدا؟ لا يهدون أحدا. هل تهدي أحدا؟ لا أهدي أحدا. هل تهدون أحدا؟ لا نهدي أحدا. جزاک اللہ سسٹر. نئے لوگ ہینڈ ریز کرتے ہیں لیکن جب تک ان کا نام لیا جاتا ہے اس وقت تک وہ لوئر ڈاؤن کر لیتے ہیں. جی اس میں آہدن کا مطلب بتا دیں اردو میں. کس کا؟ آہدن اس پورے جملے کا کیا آہدن مطلب ہے؟ حل یادی آہدن کا اردو میں کیا مطلب ہے؟ آہدن یہاں پر اللہ تعالیٰ کے لیے نا کہ وہ اکیلا ہی ہدایت دینے والا ہے نا. تو حل یادی آہدن کیا اس کو اللہ یعنی آہد جو ہے وہ ہدایت دیتا ہے. سوری کیا یہاں وہ پر ہدایت دیتا ہے؟ ایک
جی جی یہاں پر احد جو ہے وہ نام کے لیے آیا ہے. احدن کوئی بھی سنگل, مطلب جیسے ہم کہتے ہیں نا کوئی بھی, کہ کیا اس کو کسی نے ہدایت دی. اچھا تو کیونکہ ہدایت دینے والا صرف اللہ تعالیٰ, تو اس لیے لا یہاں پر استعمال ہوا کہ نہیں اس کو کسی نے ہدایت نہیں دی. احد کوئی کے معنی میں بھی آتا ہے, اکیلے کے معنی میں بھی آتا ہے, اور ویسے احد نام بھی ہوتا ہے, عبد الاحد نام بھی ہوتا ہے. یہاں پر کوئی کے معنی میں آتا ہے احد. جی ہدا ہی کی طرح جزا یعنی اس نے بدلا دیا, اس کا پورا ٹیبل ہے. اب ہم ایک ایسا فعل لیں گے جس میں حمزہ ہے. حمزہ جو ہے ویسے وہ خود جو ہے وہ کمزور حرف نہیں ہے, یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. حمزہ اور الف کا فرق بھی آپ لوگوں کو یقیناً پتا ہوگا. حمزہ وہ ہوتا ہے جس پر حرکت ہوتی ہے یعنی زیر زبر پیش ہوتی ہے, اور الف جو ساکن ہوتا ہے جس پر کوئی حرکت یعنی زیر زبر پیش نہیں ہوتی, وہ الف ہوتا ہے. الف کمزور حرف ہے, حمزہ کمزور حرف نہیں ہے. لیکن بعض اوقات حمزہ جو ہے وہ کمزور حرف کی طرح ہی کام کرتا ہے, اس لیے یہاں پر جو ہم حمزہ والا فعل امارا ہے اس کا ٹیبل کمزور فعل کی طرح فعل کی طرح ہی پڑھیں گے. امارا اس نے حکم دیا, اس میں پہلا حرف جو ہے وہ حمزہ ہے, اور حمزہ کمزور حرف کی طرح بعض دفعہ ایکٹ کرتا ہے. اب امارا کا شارٹ ٹیبل سسٹر کون کروائے گا, جبھی آپ کروا دیں. امرا اس نے حکم دیا, یامرو وہ حکم دیتا ہے, مر حکم دے, عامر حکم دینے والا, مامور جس کو حکم دیا گیا, اور امر حکم دینا. جزاک اللہ. کمر نہیں, آپ امرا کا کمپلیٹ ٹیبل کروا دیں. امرا اس نے حکم دیا, امرو ان سب نے حکم دیا, امرتا اس نے آپ نے حکم دیا, امرتو میں نے حکم دیا, امرتم آپ سب نے حکم دیا, امرنا ہم سب نے حکم دیا, امرت عورت نے حکم دیا. یامر وہ حکم دیتا ہے یا وہ حکم دے گا, یامرونا آپ سب حکم دیتے ہیں, تامرو آپ حکم دیتے ہو, تامرونا نامرو ہم حکم دیتے ہیں, تامرو اور مرو حکم دو, لا تامر مت حکم دے, لا تامرو حکم عامر حکم دینے والا, مامور حکم دیا گیا حکم دینا. جزاک اللہ سسٹر. کائنڈلی جب کوئی کروا رہا تو باقی لوگ اپنے مائکس میوٹ رکھا کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہی ڈسٹربنس نہ ہو. اور اگر آپ لوگ کروانا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ہینڈ ریز کریں اور اس کے بعد آپ لوگ کروا سکتے ہیں. مائکس آپ صرف اس وقت آن کریں جب آپ نے ٹیبل کروانا ہو, تاکہ آپ خود بھی ڈسٹرب نہ ہو اور باقی لوگ بھی ڈسٹرب نہ ہو. ہمارا ہی کی طرح آخذا اس نے پکڑا, اس کا پورا ٹیبل ہے. اب ہم ایسے افعال سیکھیں گے جن میں حروف مقرر آتے ہیں. مثال کے طور پر زنا, جس میں زوئیں نون نون جو شد ہوتی ہے وہ ڈبل حرف کو ظاہر کرتی ہے. زلہ زواد لام لام. پورا ٹیبل فعلا ہی کی طرح ہوگا, اس میں تھوڑی سی تبدیلی ہے, جیسے کمزور افعال والے میں ہوتی ہے اسی طرح سے ڈبل والے میں بھی تھوڑی سی تبدیلی ہے. زنا اس نے گمان کیا. اب زنا کا جو شارٹ ٹیبل ہے یہ کون کروائے گا؟ سسٹر شبنم کمل آپ کروا دیں. زنا اس نے گمان کیا, یظن وہ گمان کرتا ہے, زنا گمان کر, زانن گمان کرنے والا, مظنون جس کا گمان کیا جائے, زنا گمان کر, زنن گمان کر. سسٹر نگہت پرویز آپ زنا کا کمپلیٹ ٹیبل کروا دیں. زنا اس نے گمان کیا, زنو ان سب نے گمان کیا, زننتا آپ نے گمان کیا, زننتو میں نے گمان کیا, زننتو زننتو زننتم آپ سب نے گمان کیا, آپ سب نے گمان کیا, زننا ہم سب نے گمان کیا, زنت اس عورت نے گمان کیا. فعل مضارع. یظنو وہ گمان کرتا ہے, یظنون وہ سب گمان کرتے ہیں, تظنو آپ گمان کرتے ہیں, اظنو میں گمان کرتا ہوں, تظنون آپ سب گمان کرتے ہیں, نظنو ہم سب گمان کرتے ہیں,
तजुन्नु वो औरत गुमान करती है। फेल अमर फेल नहीं। जुन्ना गुमान करो, जुन्नु गुमान करो। ला तजुन्ना मत गुमान कर, ला तजुन्नु मत गुमान करो। इसम फाइल जन्नुन, इसम मफूल मजनून, मजनूनुन, मसदर जन्नुन। जानून है इसम फाइल, और आपने जुन्ना गुमान कर कहना था क्योंकि वो थोड़ा सा डिफरेंशिएट हो जाता है। अच्छा वैसे जी, ठीक है। जानून गुमान करने वाला, मजनून जिसका गुमान किया जाए, जन्नुन गुमान करना। और जल्ला ही की तरह रद्दा यानी उसने वापस किया या उसने रद्द किया, उसका पूरा टेबल है। अगला है जल्ला, वो गुमराह हुआ। जल्ला का शॉर्ट टेबल करवा दें सिस्टर जफर अब्बास, आप करवा दें जल्ला का शॉर्ट टेबल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम दल्ला, यदिल्लु, दिल्ला, दालुन, डैश, दलालतुन। जज़ाकल्लाह। ब्रदर आपने क्योंकि पहली दफा हैंडल किया इसलिए अगला कंप्लीट टेबल आप करवा दें। ठीक है, थैंक यू। दल्ला, दल्लु, दललता, दललतु, दललतुम, दललना, दल्लत, यदिल्लु, यदिल्लूना, तदिल्लु, अदिल्लु, तदिल्लूना, नदिल्लु, तदिल्लु, दिल्ला, दिल्लु, ला तदिल्ला, ला तदिल्लु, दालुन, डैश, दलालतुन। जज़ाकल्लाह ब्रदर। अब अरबी बोलचाल करेंगे। इसमें एक नया लफ्ज है सबील, जिसका मतलब है रास्ता। कौन करवाना चाहेगा? मैं। सिस्टर फरहा आप, और सिस्टर महजबी। सिस्टर फरहा आप क्वेश्चन करें, सिस्टर महजबी आप आंसर करें। हल यदिल्लु अन सबीलिल्लाह, ला यदिल्लु अन सबीलिल्लाह, हल यदिल्लूना अन सबीलिल्लाह, ला यदिल्लुना अन सबीलिल्लाह, हल तदिल्लु अन सबीलिल्लाह, ला अदिल्लु अन सबीलिल्लाह, हल तदिल्लूना अन सबीलिल्लाह, ला नदिल्लु अन सबीलिल्लाह। जज़ाकल्लाह सिस्टर्स। और जल्ला ही की तरह खर्रा यानी वो गिरा, उसका पूरा टेबल है। अगला हर्फ है सॉरी फेल है शाआ। शाआ में जो है कमजोर हर्फ जो वो बीच में है और हमजा जो है वो आखिर में, यानी ये हमजा वाला भी है और कमजोर भी है, दोनों तरह का ये है। और अगर क्वेश्चन में आता है कि आपने सिलेक्ट करना है, तो अगर तो दो ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं तो आपने कमजोर और हमजा दोनों करनी है, और अगर आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन हो तो हमजा, क्योंकि इसकी फर्स्ट प्रेफरेंस है तो इसलिए हमजा को सिलेक्ट करेंगे। लेकिन आमतौर पे इस तरह के क्वेश्चंस कब आते हैं जब आपके पास सिलेक्ट करने के लिए एक से ज्यादा ऑप्शन होते हैं। कुरान में शाआ माजी और मुदारे की हालत में है, इसलिए हम यहाँ माजी और मुदारे की ही प्रैक्टिस करेंगे। कौन करवाएगा शाआ का टेबल? सिस्टर देखो शायद कोई नया नाम भी हो। शाहिदा सहर, आप करवा दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाआ उसने चाहा, शाऊ उन सब ने चाहा, शीता आपने चाहा, शीतू मैंने चाहा, तुम आप सब ने चाहा, शीना हम सब ने चाहा। यशाऊ वो चाहता है, यशाऊना वो सब चाहते हैं, तशाऊ आप चाहते हैं, अशाऊ मैं चाहता हूँ, तशाऊना आप सब चाहते हैं, नशाऊ हम सब चाहते हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब अरबी बोलचाल है। ब्रदर आसिफ शेख, मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप आंसर कीजिएगा, ठीक है जी। हल शाआ खैरन, नाम शाह खैरन, हल शाओ खैरन, नाम शाऊ खैरन, हल शिता खैरन, नाम शेतु खैरन, हल शितुम खैरन, नाम शेना खैरन। जज़ाकल्लाह ब्रदर। शाआ की तरह ही जाआ है, जिसका मतलब वो आया, और कुरान पाक में ये फेल सिर्फ माजी की हालत में आया है, इसलिए हम यहाँ सिर्फ माजी की प्रैक्टिस
करेंगे। एक जल्दी से ये वाला टेबल भी कर लेते हैं क्योंकि टाइम काफी तेजी से गुजर रहा है। सिस्टर रिजवाना, सिस्टर रिजवाना आप करवाएं जा का टेबल। जा वो पास आया, जा वो पास आए, जेता आप पास आए, जे तू मैं पास आया, जे तुम आप सब पास आए, जे ना हम सब पास आए, जाअत वो औरत पास आई। जज़ाकल्लाह। और शाह की तरफ खाफा, ये जीता है, जीता नहीं है, ये प्लीज ये थोड़ा सा जीता ही उन्होंने आई थिंक बोला है। चलें ठीक है। शाह के तरफ खाफा यानी वो डरा का पूरा टेबल है, ये भी आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा। अगर हमारे पास टाइम थोड़ा सा होगा तो हम ये वाले टेबल भी यकीनन रिवाइज करते हैं। इसके साथ ही हमारी मिड को इसकी रिवीजन कंप्लीट हुई। आखिर में हम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, याद करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बस इंशाल्लाह विल स्टार्ट क्विज ओरिएंटेशन और कोशिश करेंगे कि इसको इंशाल्लाह अगले 10 मिनट में मुकम्मल करने की कोशिश करें। Okay, just give me a minute and inshallah we'll start it. अच्छा जी, we will do quick quiz orientation और फिर आपके सवालात लेंगे। तो आइए पहले क्विज ओरिएंटेशन की तरफ बढ़ते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, खातिमुल अंबिया वल मुरसलीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अफ़रिग़ क़ल्बिना बिहुब्बिल इल्म। मेरे इंतहाई अजीज़ और मोहतरम कुरान से मोहब्बत करने वाले अहबाब, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से आप ये देखिए कि अल्लाह के फ़ज़ल और मेहरबानी से आप कोर्स को पढ़ते हुए आगे बढ़ते जा रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह गुज़रते वक्त के साथ साथ नए नए माइलस्टोन्स अचीव कर रहे हैं। तो हम अभी आपने QC1 शुरू किया था, आप देखिए QC2 भी आ गया, उसका मिड क्विज भी आ गया और यूं ही अगर आप चलते रहे तो इंशाल्लाह बहुत आगे तक चले जाएंगे। तो QC2 का जो मिड क्विज है उसके हवाले से जनरल पैटर्न, चूंकि आप होमवर्क्स करते रहे हैं आपको पता ही है और इसमें कोई बहुत मुख्तलिफ नहीं होता, उसी की तरह होता है। चंद चीज़ें आपको बताता चलूँ कि इसके जो टोटल पॉइंट्स हैं क्विज के वो हमारे 60 के करीब हैं। ठीक है जी, 60 मार्क्स का ये क्विज होगा और क्वेश्चंस की तादाद कोई 44, 46 कल तक हो सकता है 48 वगैरह, मतलब इस रेंज के अंदर ये इसके क्वेश्चंस होंगे। तो ये है हमारे क्वेश्चंस की तादाद। टोटल टाइम ये क्विज बड़ी आसानी से 1 घंटे में किया जा सकता है, बड़ी आसानी से, लेकिन हम आपको 75 मिनट्स देंगे, 15 मिनट एक्स्ट्रा होंगे ताकि हर तरह के अहबाब कर सकें। अगर कोई आपको टेक्निकल इशू आ जाए, कोई प्रॉब्लम आए तो आपको 15 मिनट इजाफी और भी दिए जा सकते हैं, यानी मैक्सिमम आपको वक्त जो दिया जा सकता है वो है 90 मिनट्स। ठीक है जी, तो इसको ज़हन में रखते हुए आप कर सकते हैं। आइडियली 75 मिनट्स, लेकिन अगर कोई मसला हो जाए तो 90 मिनट्स। स्टार्टिंग एंड एंडिंग टाइम वही है, जब आपकी क्लास शुरू होती है 9 बजे शुरू होगा और 10:30 तक मैक्सिमम जाएगा। डेट आपके इल्म में है 2 फरवरी, कल बरोज जुमेरात आपका क्विज है, इसको ज़हन में रखिए। क्विज के अंदर जो आप अपना नाम लिखते हैं प्लीज़ फुल नेम लिखिएगा, सेम स्पेलिंग जो होमवर्क्स में यूज़ कर रहे हैं, सेम व्हाट्सएप नंबर, उसको चेंज नहीं करना, उससे आपका रिकॉर्ड कहीं और चला जाता है।
क्विज की तैयारी के अंदर ये भी शामिल है कि आप अपने मोबाइल फोन को चार्ज कर लें, लैपटॉप, टैब, जिस पर भी करना है उसको चार्ज करके तैयार करके रखें, उसमें डेटा स्पेस होनी चाहिए। कल भी QC1 के क्विज में हमें ये बहुत इशू आया, अक्सर लोगों के क्विज प्रॉपर खुल नहीं रहे थे। उसकी 3 वजूहात होती हैं। एक, आपके इंटरनेट के सिग्नल्स का इशू आ रहा है, कनेक्टिविटी का इशू है। 2, आपके मोबाइल के अंदर स्पेस कम है। 3, आपके जो मेमोरी है, रैम, वो बहुत बिजी, आपने बहुत ज्यादा एप्स खोली हुई हैं या उसकी बहुत ज्यादा, वो सारी बंद करके मोबाइल में इतनी स्पेस रखें कि आपका पूरा फॉर्म फुल खुले, आपके सारे ऑप्शन सही तरह उसमें सिलेक्ट हों। तो बाज़ मोबाइल के वर्जन्स की वजह से भी इशू आता है, उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, वो आपके मोबाइल का इशू होता है। इसी तरह क्विज करते हुए अगर कोई ऐसा सवाल आ जाए जिसमें मल्टीपल ऑप्शन आगे तक चल रहे हो, मोबाइल को आप लैंडस्केप फॉर्म में पकड़ सकते हैं। ऐसा कुछ टैब्स के साथ भी होता है। तो जो आपका लैपटॉप वगैरह की तो बड़ी स्क्रीन होती है, वहां पे आसानी है। अक्सर लोग यूं पकड़ा होता है तो आगे देखते ही नहीं है कि आगे और ऑप्शन भी थे, फिर बाद में शिकायत करते हैं। तो इसलिए आप मोबाइल के अंदर लैंडस्केप फॉर्म को, उसके ऑप्शन को ऑन करके, इस रुख देख के या उंगली से उसको स्क्रॉल करके भी जरूर देखिए कि आगे और तो नहीं है कुछ। इसी तरह ये हमारे जो फॉर्म है, इनको जूम इन जूम आउट किया जा सकता है। तकरीबन तमाम एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स पे हो जाता है सवाए चंद के, लेकिन ये इंशाल्लाह सबका हो जाएगा। जैसे ही आपका क्विज हो जाए, आप उसको सबमिट करेंगे, व्यू स्कोर आएगा। आपने QC1 में किया हुआ है, व्यू स्कोर करके अपना स्कोर नोट भी कर लें, स्क्रीनशॉट भी ले लें और अपने पास सेव भी कर लें, तो ताकि फ्यूचर के लिए रेफरेंस के तौर पे आपके पास मौजूद रहे। और ये याद रखिए, ये क्विज है, आपका एग्जाम है, होमवर्क की तरह नहीं है। आप किताब नहीं देख सकते, कहीं से राय नहीं ले सकते, किसी से मदद नहीं ले सकते। अल्लाह आपको देख रहा होगा, हम नहीं भी देख रहे, और मुझे यकीन है इंशाल्लाह कि आपको ऐसा कुछ करने की जरूरत भी नहीं होगी। ये याद रखें कि ये असल में हमारे असल नंबर तो अल्लाह के यहाँ लग रहे हैं, तो ये आपकी एक सेल्फ असेसमेंट टाइप है। तो इसलिए खुद से करने की पूरी कोशिश कीजिए, आपको अंदाजा भी हो जाएगा कि आपको किस कदर चीजें आपने किस तरह से आती हैं। तो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह कोई ऊपर नीचे होगा तो हम उससे कोशिश करेंगे खुद को इम्प्रूव करने की। ठीक है जी। तो ये तो थी चंद तकनीकी बातें। अब आ जाते हैं क्विज कंटेंट के हवाले से। क्विज का सिलेबस क्या है आपको पता है। हमारा लेसन नंबर 1 ABCD चारों पार्ट, 2 ABCD, 3 ABCD अभी आपको अल्हम्दुलिल्लाह दोहराई में कवर भी करवाया गया है। पहला हिस्सा सारा कुरान का हिस्सा भी और सारा ग्रामर का हिस्सा भी। पॉइंटर्स एंड कंटेंट क्वेश्चंस, आपको बहुत ज्यादा सवाल ऐसे होंगे, अरबी की ऊपर इबारत आएगी, पूछा जाएगा ये कौन सा पॉइंटर या इशारा था, तो आप इबारत को गौर से देखें, आपको इंशाल्लाह पता चल जाएगा। इसलिए सोच समझ कर, नीचे 4 ऑप्शन दिए होते हैं, जो ऑप्शन ठीक होगा उस ऊपर कोई ना कोई लफ्ज मौजूद होता है। मैं आपको इशारे भी देता रहा हूँ कि नारा है, सैयब है, कुरान की दावत में कौन सा है, कुरान के चैलेंज में क्या है, तो उस हिसाब से। इसी तरह जब आपसे कहा जाए कोई चीज दी हुई है और उसकी आपने ट्रांसलेशन करनी है, तो बराए मेहरबानी आप नीचे लिखी होती हैं 4-5 ऑप्शन, लेकिन आप अरबी के हरूफ को ब्रेक करके एक दफा जरूर ट्रांसलेशन करके देखें ताकि आप सही ट्रांसलेशन को क्लिक कर सकें। टेबल जो आपके ग्रामर के हैं बहुत ज्यादा, उसके काफी सवाल आते हैं आपके, यानी ग्रामर और वो कुरान को बैलेंस किया हुआ, उसमें सारों के सवाल आते हैं। उन सवालात को एहतियात से करना है। आइडेंटिफाई रूट लेटर जब आप सबको करने आते हैं, आपको ये भी पता है कि सवाए अलिफ के जो किस में चेंज हो जाता है, जरा बताएं आप में से कोई मुझे, अलिफ कौन से रूप में चेंज होता है? वाव और या के अंदर, उसकी कोई मिसाल? हमजा में अलिफ जो है या वाव में जैसे काला के अंदर, और या में जैसे, दे मिसाल दें जरा जल्दी से। काला यकूलु, काना। हाँ, तो जो आपका अलिफ है, नहीं दोनों में, इसमें तो अलिफ जो है वो वाव में चेंज हुआ ना। या वाली कोई मिसाल देना मुझे। जी, ज़्यादा यजीदु, ज्यादा यजीदु, ठीक है। तो ये मिसालें आपने ज़हन में रखनी है कि कैसे चेंज होता है, वहां पे रूट लेटर्स का फर्क आता है। सिंपल से एक कुलिया अपने ज़हन में बिठा लें, बाकी सब में माजी का पहला सीगा जो है आसानी है, वहां से आप रूट लेटर उठा सकते हैं। तो रूट लेटर्स को ध्यान से कीजिएगा, सही तरह आइडेंटिफाई कीजिएगा। उसका कोई भी आपको सीगा दिया जाएगा, वो माजी का कोई सीगा हो, मुजक्कर का कोई सीगा हो, अमर का सीगा हो। अगर मैं आपके सामने अभी कह दूं इद,
تو مجھے بتائیں یہ کون سا فعل ہے؟ فعل امر ہے. ہاں لیکن کون سا اصل میں کون سا فعل ہے اس کا جو کمزور فعل. ہاں؟ کمزور فعل ہے. اید بولا میں نے، اید جو ہے وعدہ. یہ دعا کا نہیں دعا کا سسٹر ہو گیا، دعا تو ہے ادعو، ٹھیک ہے امر. میں اید بول رہا ہوں، اید امر ہے، لیکن یہ کون سے ماضی کا پہلا صیغہ بتائیں اس کو مجھے کون سا ہے؟ وعدہ. وعدہ. سارے پھنس گئے ہیں یہاں پر. تو اگر اس طرح کیا تو پھر تو کوئز میں نمبر کم ہو جائیں گے آپ کے. یہ ایک ہماری بہن بولی ہے وعدہ، جی یہ وعدہ یا ادو سے اید اور واحد معود وعدہ. تو یہاں پر اب آپ کو پہلا جب ماضی کا صیغہ ذہن میں آ گیا تو آسان ہو گیا، واو عین دال اس کے روٹ لیٹرز ہیں، ٹھیک ہے جی. میں نے صحیح کہا تھا. تو یہ چیزیں ذرا احتیاط سے کرنی ہے. افعال کی چابیاں ابھی میں نے ذکر کر بھی دیا ہے کہ اسی طرح آپ کو افعال کی چابیاں جو ہے نا ساری کی ساری آپ کو آنی چاہیے. آپ کو ابھی پریکٹس بھی کروائی گئی ہے، دہرائی بھی ہوئی ہے الحمدللہ، اب آپ کو پتہ بھی ہے. اسی طرح اسٹرانگ اور ویک یعنی کمزور افعال، صحت مند افعال، ان کو مائک پلیز آف رکھیں اگر کوئی درمیان میں، ان کو ریکگنائز کرنا آپ کو آنا چاہیے. آپ کو پتہ ہے صحت مند افعال آپ نے پڑھے ہوئے ہیں سارے 4 ابواب اور ان سے ملتے جلتے سارے، اور کمزور اور اس کے اندر بھی جو آپ پڑھتے ہیں سارے. اب اس کے اندر کمزور آپ افعال پڑھیں تو کمزور افعال میں سے آپ کو پتہ ہے کہ کون سے کمزور افعال ہیں، وہ آپ نے دیکھنے ہیں. اچھا وہاں پر ایک جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے حمزہ والے افعال بھی پڑھے ہیں، اور حمزہ والا کوئی فعل بتائیں ذرا جلدی سے. سأل. بھی ہے، امر، بالکل آپ اور آپ نے مکرر الفاظ، تکرار والے الفاظ والے بھی پڑھے ہیں، وہ کون سے ہیں بتائیں؟ واللہ یہ آپ نے پڑھے ہیں. تو ہاں بس ٹھیک ہے. اب ذرا مجھے جلدی سے بتائیں کہ اگر میں آپ سے پوچھوں دلہ جو ہے یہ کمزور ہے یا صحت مند ہے؟ صحت مند ہے، مقرر. یکساں روح والے ہیں، یکساں روح والا ہے اور صحت مند. ہاں یہ دونوں خوبیاں پائی جاتی ہیں. تو اس طرح کے سوال آئے تو سوال کو صحیح طرح پڑھنا ہے آپ نے. بعض جگہوں پہ 2 آپشن بھی ہو سکتے ہیں ان کے نا، ٹھیک ہے تو وہ دیکھ لیجیے گا. اسی طرح سنگولر پلورل اور ٹینس کے اندر کون سا صیغہ چل رہا ہے یہ تو آپ نے الحمدللہ آسانی سے کر لیں گے، آپ کرتے بھی رہے ہیں سارے سنگولر. اردو ٹو عربک، عربک ٹو عربک. کسی کا مائک شاید آن ہے. اچھا تو اردو ٹو عربک اور عربک ٹو عربک والے انتہائی احتیاط سے کیجیے گا، اور وہ آپ نے اتنی اچھی آپ کی پریکٹس ہوئی ہے انشاءاللہ اس میں مسئلہ نہیں ہوگا. اور آڈ ون آؤٹ سب سے زیادہ جو نمبر کم ہوتے ہیں نا لوگوں کے کٹتے ہیں وہ ہوتے ہیں آڈ ون آؤٹ میں، کہ جو مختلف ہے اس کو الگ کیجیے پلیز. ایک دفعہ میں پھر QC1 میں بھی آپ نے پریکٹس کی، ویسے بھی کی. غور سے سنیے کہ اس میں آپ نے پہلا جو سب سے پہلے کرائیٹیریا اپلائی کرنا ہوتا ہے اسم فعل حرف کا کرنا ہوتا ہے. یعنی چاروں کو دیکھنا ہے کہ اگر اس میں اسم فعل حرف کی بنیاد کوئی فرق ہے اس کو الگ کر دیں. اگر آپ کو لگتا ہے وہ سارے اسم ہیں یا سارے ہی حرف ہیں یا سارے ہی افعال ہیں تو اب اگلا کرائیٹیریا پر چلے جائیں کہ اچھا اگر سارے اسم ہیں تو واحد جمع تو نہیں ہے ان میں، ٹھیک ہے تو آپ کو نظر آ جائے گا اچھا ایک واحد ہے آپ نے الگ کر دیا. لیٹ سے سارے اسم ہیں، سارے واحد ہیں، پھر کیا ہوگا بتائیں؟ پھر آپ کیا چیک کریں گے اس میں؟ ہاں پھر آپ اس میں یقیناً پھر کوئی 3 ہو سکتا ہے مؤنث ہو، ایک مذکر ہو، یا 3 مذکر ہو ایک مؤنث ہو، تو اس پر اس کو الگ کر لیں. اس لیے احتیاط سے توجہ سے سوال کو کریں. اب یہ مجھے لگتا ہے سب سے آسان سوال ہوتا ہے جس کو ہم صرف اپنی تھوڑی سی سوال کو ایک دفعہ پڑھیں نہیں ہو رہا، دوسری دفعہ پڑھیں نہیں ہو رہا، تیسری دفعہ پڑھیں، انشاءاللہ ضرور ٹھیک ہو جائے گا. تو سوچ کر اس کو کریں. ایک وقت میں ایک کرائیٹیریا اپلائی کرنا ہے ورنہ کنفیوز ہوں گے. سب سے پہلے دیکھنا ہے اسم فعل حرف کون سے ہیں. اگر کچھ سمجھ نہیں آ رہی، سارے اسم لگ رہے ہیں، سارے فعل لگ رہے ہیں، تو اچھا پھر دیکھ لیں کہ اچھا اب رک کے آسانی سے دیکھ کے پھر آگے شفٹ ہوں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ آپ کے کوئز کے حوالے سے کوئز آسان ہے، میں نے ریویو بھی کیا ہے اور کوئی مشکل نہیں ہے. انشاءاللہ آپ
بڑے آرام سے مکمل نمبر لے سکتے ہیں اس کے اندر. تو لیکن کوئی بھی چیز اتنی آسان بھی نہیں ہوتی کہ اس کے لیے تیاری نہ کی جائے. تو الحمدللہ آپ قرآن سیکھ رہے ہیں تو آپ نے دنیا کے امتحانات کے لیے بڑی تیاریاں کی ہوں گی, تو کیوں نہ آج اللہ رب العزت کے اس امتحان کے لیے بہترین تیاری کی جائے اور اس کے لیے محنت کی جائے اور اس کے لیے وقت دیا جائے. اور آپ کو بتاتا چلوں کہ لوگ تو اتنی محنت اور وقت دیتے ہیں کہ آپ کے ہمارے ایک پتہ نہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں آصف شیخ صاحب یا اور کون تھے ہمارے QC2 کے, تو وہ یہاں ٹریننگ کے لیے اسلام آباد آئے ہوئے تھے. یہاں آئے, یہاں انہوں نے ٹریننگ حاصل کی, یہاں انہوں نے الفلاح منزل میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے. تو جی کون ہمارے اس کورس کے جو ٹریننگ پر آئے ہوئے تھے ذرا اپنا بتائیں سب کو. الحمدللہ موجود تھا سر میں شیخ آصف. اچھا ہمارے ساتھ بھی ہیں, ابھی بھی ہیں. یہ بردر آصف اور برادر ظفر عباس, یہ دونوں احباب ہمارے پاس یہاں اسلام آباد. اب دیکھیں گھر سے نکل کر آ کے 2-3 دن یہاں رک کر QC1 کی یہ ٹریننگ لے کر گئے ہیں. تو اللہ کی خاطر ایک سوال نہیں سمجھ آتا پھر. جی سر ایک سوال یہ نہیں سمجھ آتا کہ قرآن کا زندہ معجزہ کیا ہے. انسان کا زندہ معجزہ بہت سے ہیں, ان میں سے ایک یہ قرآن کا زندہ معجزہ جی سب سے بڑا تو یہ نا انسان میں تبدیلی پیدا کرتا ہے. اچھا تو اینی ویز, تو بات میں کر رہا تھا آپ کے ساتھ یہ کہ تھوڑی محنت کرنی پڑے گی, وقت نکالنا پڑے گا, ذرائع لگانا پڑیں گے, تو پھر انشاءاللہ قرآن کو سیکھتے ہوئے آگے بڑھتے جائیں گے. تو آپ کے جو 7 احباب ان کو مبارکباد بھی پیش کیجیے ان احباب کو کہ الحمدللہ وہ سرٹیفائی بھی ہو گئے اور آگے کورسز پڑھانا بھی شروع کریں گے. تو اس کے ساتھ ہی آپ سب کے لیے بہت سی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا رہنما ہو, اور آپ کو سب سے بہتر تو مدد اللہ ہی کی ہے, اور میری نیک خواہشات بھی ہیں آپ کے لیے کہ آپ بہترین نمبر لیں. اور اس کے ساتھ ہی اب کویشچن آنسر کے سیشن کے لیے آپ پوچھ سکتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.